बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। हमारे इज़्ज़त माब जनाब वज़ीर आज़म पाकिस्तान शहबाज शरीफ SCO की समिट में झंडे गाड़ने के बाद मलिका एलिज़ाबेथ के आखिरी रसूमात के इवेंट में हंसने, कह के लगाने और फैन बॉय की तरह आलमी लीडर्स के साथ बेतहाशा तस्वीर बनाने के बाद अक़वाम मुत्तहिदा में भी अपनी कामयाबियों के झंडे गाड़ आए हैं और इस तरह की तकरीर की है कि ये आने वाले सालों में नहीं बल्कि आने वाली दहाइयों में याद रखी जाएगी, उन्हीं अल्फाज में जिन अल्फाज में उनके बड़े भाई की पर्ची वाली तकरीरें याद रखी जाती हैं। लेकिन एक खुशगवार हवा का झोंका आया है और पाकिस्तान की और कौम की इज्जत बची है और शहबाज शरीफ की इंतहाई ठुस तकरीर के बाद अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के नुमाइंदा नाबीना कौंसलर साइमा ने किस तरह से पाकिस्तान की इज्जत बचाई है, भारत के परखचे उड़ाए हैं और कमाल कर दिया है। ये सारी चीज़ें आपके सामने रखनी हैं, बल्कि मैं आपको तकरीर का हिस्सा भी सुनवाऊंगा कि किस तरह से एक जानिब हमारे वज़ीर आज़म भारत के साथ तमाम बातें कर रहे हैं और 3 मरतबा रिपीट करके जनाब शहबाज शरीफ ने यह बात कही कि जी हम तो अमन चाहते हैं, हम जंग नहीं चाहते, हम जंग नहीं चाहते। लेकिन इमरान खान ने जब ये बात कही कि हम जंग नहीं चाहते तो साथ एक और बात भी कही। इमरान खान ने कहा कि हम अमन चाहते हैं लेकिन जंग मुसल्लत की गई तो ला इलाहा इल्लल्लाह, हम अल्लाह पर यकीन रखते हैं, हम आखिरी दम तक लड़ेंगे। ये होती है लीडर की बात कि हम अमन की बात करें लेकिन अपनी अमन की कोशिशों को कमजोरी न समझने की तंबीह करके भी आए। अब मैं साइमा साहिबा की तकरीर पर आऊंगा और ये हमेशा कमाल करती हैं, लेकिन इस हब्स ज़दा माहौल में शहबाज शरीफ की तकरीर के बाद इस तकरीर की अहमियत बहुत बढ़ चुकी है, क्योंकि अगर भारत के पड़खचे उड़ाए हैं किसी ने तो वो ये तकरीर है। अब इसमें सबसे पहले तो मैं आपको ये बता दूं कि टेक्निकली अगर हम शहबाज शरीफ की तकरीर का मुआजना इमरान खान की तकरीर के साथ करें तो ये जुल्म होगा इमरान खान के साथ और कोई दूर दूर तक मुआजना नहीं बनता। जिस तरह से शहबाज शरीफ कागजों को थूक लगाकर पलट रहे थे, एक इंतहाई अजीब सी हरकत थी उनकी। और इतने बड़े प्लेटफॉर्म पर, दुनिया का सबसे बड़ा प्लेटफॉर्म है, दुनिया का सबसे अहम तरीन साल का मेला सजता है, उसमें अपनी कौम का मुकदमा रखना होता है, उसमें अपने मुल्क का मुकदमा रखना होता है। 4-5 चीजें हैं जो शहबाज शरीफ ने की हैं और मैं समझता हूं कि वो अजीब व गरीब की हैं। एक तो शहबाज शरीफ जो कागज आगे पीछे करने वाली उनकी हरकत थी, इसके साथ ही साथ वहां पर सदारत खातून कर रही थी। तमाम तर लोगों ने वहां आकर मैडम प्रेसिडेंट कहा, लेकिन लकीर का फकीर इसी को कहते हैं, नकल के लिए अकल की जरूरत होती है। तो ये कागज से पढ़ के इन्होंने तकरीर करनी थी, सामने चाहे मैडम हो या मिस्टर, तो इन्होंने उसे मिस्टर प्रेसिडेंट कहना ही बेहतर समझा ताकि वो अपने स्क्रिप्ट से इधर उधर ना हो सके। और ये बड़ी बात है कि शहबाज शरीफ ने कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं किया। इसके साथ ही साथ आप देखें कि मुल्क का मुकदमा रखना होता है, वो वहां पर अपना वजीर खारजा प्रमोट कर रहे हैं, वहां पे कह रहे हैं कि जी हमने बेनजीर स्पोर्ट प्रोग्राम से इतना कुछ दिया, आज उसी बेनजीर भुट्टो का बेटा वजीर खारजा है। आपको लगता है कि इन चीजों से आपकी आलमी बरादरी में इज्जत होनी है? आप यहाँ पे खानदानी सियासत दिखा रहे हैं कि एक विरासत नामे पे ये सब कुछ किया गया। और ये बिलावल की इंटर्नशिप है, पहली जॉब नहीं है, जॉब तो उनकी बतौर वजीर आजम लगनी है। हमारे मुल्क की फॉरेन पॉलिसी का सत्यानाश करके वो इंटर्नशिप कर रहे हैं, वो अभी ट्रेनी है। अब इस सब के अंदर उन्होंने कागज से पढ़कर भी गलत फिगर्स बताए, उनके फिगर्स गलत थे। और आप देखें कि इस वक्त किधर हैं वो तजियाकार, किधर हैं वो सारे सहाफी जो नाच नाच कर घुंघरू तोड़ते थे जब इमरान खान ने 4 साल कबल खातमुन नबीयीन जो लफ्ज है उस पर उनकी जुबान लड़खड़ाई थी तो कुफ्र के फतवे भी लग गए थे, स्टेट टीवी भी इस्तेमाल हो गया। आयत मुबारका शहबाज शरीफ ने सही नहीं पढ़ी। मैं इस पर तनकीद नहीं करूंगा क्योंकि गैर इरादी तौर पर शहबाज शरीफ ने आयत मुबारका के हवाले से जो कुछ भी था वो उनसे मिस हो गया बीच में एक पार्ट, लेकिन ये इनकी मुनाफिकत है। वो सारे तजियाकार निकाल कर लाए जो खातमुन नबीयीन अटक कर पढ़ने पर इमरान खान पर कुफ्र के फतवे लगाने से भी दरेग नहीं करते थे। अब शहबाज शरीफ अपनी जगह पर जहां अक़वाम मुत्तहिदा के बाहर इमरान खान के हवाले से चीजें थी,
عمران خان کی تقریر سے پہلے سکتہ طاری ہو جاتا تھا، لوگ کھڑے ہو جاتے تھے، عمران خان کے نعرے لگتے تھے۔ آج وہیں پر انفارچونیٹلی پاکستانی قوم کے لوگ احتجاج کر رہے ہیں کہ ایک چور ہمارا وزیر اعظم ہے، یہ ہمارا ریپریزنٹیٹیو نہیں ہے۔ پھر آپ وزیر اعظم کس کے ہیں؟ واحد دنیا کی اسلامی ایٹمی طاقت ہیں۔ آپ 220 ملین لوگوں کے نمائندے ہیں اور آپ وہاں جا کر سب کو رسوا کرتے ہیں، اور یہ ہوتا ہے جب آپ میرٹ پر نہیں آتے، جب آپ مسلط کر دیے جاتے ہیں، تو اس طرح کی چیزیں ایکسپیکٹ کر لینی چاہیے۔ اب یہاں پر پاکستان کی رسوائی کو کسی حد تک اس کا ڈیمیج کنٹرول کیا ہے، اور شہباز شریف کی ایک اور بات آپ کو بتا دوں کہ وی آن کو انہوں نے انٹرویو دیا ہے، لیکن پاکستانی میڈیا سے یہ نہیں ملے۔ پتہ نہیں کون سا احساس کمتری ہے ان کے اندر، اور ان کی میڈیا ٹیم پریس کلب کو بھی خیال کرنا چاہیے، لیکن یہاں پر کچھ چیزیں ہیں جو آپ کے سامنے رکھنی ہے، بلکہ میں پورا ٹرانسکرپٹ آپ کے سامنے رکھوں گا کہ کس طرح سے پاکستان کی کونسلر سائمہ سلیم جو کہ نابینا ہیں، وہ دیکھ نہیں سکتی، مگر ان کا شاید وین ان سیاسی طور پر نابینا لوگوں سے تو بہت ہی بہتر ہے، اور میں سمجھتا ہوں کہ قوم کی اس بیٹی کو پوری قوم سلام پیش کرتی ہے کہ کس طرح سے اس نے مقدمہ پیش کیا۔ آپ ذرا ان کا یہ کلپ سن لیں، پھر میں آپ کو پورا بتاؤں گا کہ انہوں نے کیا کہا اور کس طرح سے ہماری عزت بچائی ہے۔ Pakistan, created and propagated by India, cannot and will not hide the stark reality that people of Pakistan occupied Jammu and Kashmir and its own minorities are victims of its state-sponsored terrorism. Today, India itself is the principal perpetrator, sponsor, financer and abettor of terrorism in the region. India has sponsored and perpetrated terrorism and aggression against all its neighbors by creating terrorist groups and destabilizing and blockading neighbors to do its strategic bidding. In Pakistan, it is funding and supporting terrorist organizations like the TTP and the BLA. جی ناظرین اکرام، یہ باتیں ہمارے وزیر اعظم صاحب تو نہیں کر سکتے تھے، کیونکہ ظاہری بات ہے نہ نواز شریف اس طرح کی بات کبھی کر سکتے ہیں، نہ شہباز شریف، صرف عمران خان ہی کر سکتا تھا۔ اب انہوں نے بھارتی کارستانیوں سے جو پردہ اٹھایا ہے سائمہ سلیم صاحبہ نے، اور انہیں کرارا جواب دیا ہے اور کہا ہے کہ بھارت میں مسلمانوں سمیت اقلیتوں پر ظلم جاری ہے اور مسلمانوں کے بنیادی انسانی حقوق پامال کیے جا رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ مودی کا ہندوتوا راج مسلمانوں کے مذہبی مقامات کو نقصان پہنچا رہا ہے، بھارت خطے میں دہشت گردی کو فروغ دینے اور اسے فائنینس کرنے میں ملوث ہے، مقبوضہ کشمیر میں ماورائے عدالت قتل عام اب ایک معمول بن چکا ہے۔ سائمہ سلیم کا مزید کہنا تھا کہ اسلامو فوبیا کی وبا ہندوستانی ریاست کی بنیاد میں داخل ہو چکی ہے اور بھارت میں موجود اقلیتوں کو ہندوتوا نظریے کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ بھارت خطے میں دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث ہے اور اس کی پشت پناہی سے ہونے والی دہشت گردی سے ہزاروں پاکستانی شہید ہو چکے ہیں۔ واضح رہے کہ اس سارے کے سارے معاملے کے اندر شہباز شریف کی ایک انتہائی غیر مؤثر تقریر کے بعد یہ آواز جس طرح سے گونجی ہے سائمہ سلیم کی، انہیں پوری قوم خراج تحسین بھی پیش کرتی ہے۔ یہ وہ طریقہ ہوتا ہے، آپ پورا کھل کر بولیں، ڈرنا کس بات کا ہے؟ اور یہ جو ڈر اور خوف اور وینٹیلیٹر اور بیگرز کانٹ بی چوزرز، ان چیزوں سے اب نکلیں، خوف کا بت توڑنا ہوگا۔ دنیا میں آپ کی عزت بھی تبھی ہوگی، ورنہ یہی حال ہوگا کہ بائیڈن کے ساتھ ایک استقبالیے میں چند سیکنڈز کی ملاقات کے اوپر آپ لوٹیاں ڈال رہے ہوں گے، اور آپ کی خوشیاں آنے والے سالوں میں بڑھتی رہیں گی کہ پتہ نہیں آپ نے کون سا تیر مار لیا تھا۔ تو یہ ایک فرق ہوتا ہے بڑے لیڈر میں اور ایک بیگر میں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ اب اپنی رائے کا اظہار کمنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔